6 या 7 खुतबे मैंने दे लिए होंगे कि जितने लोगों के अकीदे खराब हुए और जितने लोग शिरक की दलदल में फंसे, उनको धोखा नबियों के मोइज़ों से लगा, वलियों की करामतों से लगा। धोखा कहां से लग गया? जितने पढ़े लिखे लोग बैठे हो, सच्ची सच्ची गल करना, ईसाइयों ने हजरत ईसा को इलाह मान लिया, धोखा कित्थों लगा? मट्टी के परिंदे बनाता है, सचमुच के परिंदे बना देता है। मादरजाद नाबीनाओं को बीना कर देता है, कोढ़ के मर्ज वालों को दुरुस्त कर देता है, मुर्दों को। यहां से धोखा लग गया। ईसाइयों को धोखा लगा हजरत ईसा के मोइज़ों से। आज भी जितने लोग शिरक के मरीज हुए, उन्हें धोखा लगा है नबियों के मोइज़ों से, वलियों की। एक प्याला दूध का था, सिर्फ एक प्याला। हजरत अबू हुरैरा थे, नबी पाक ने फरमाया असहाब सुफा नू बुला के लाया। मैं आख्या एक प्याला, वो 100 तो उत्ते बंदे, कौन कौन पिएगा? मैंने सोचा शुरू तो मेरे तो ही करना नहीं, ये बच गया तो वो भी पी लें। जब वो आ गए तो आका ने फरमाया अबू हुरैरा तू पिवा। मैंने पिलाना शुरू की, सारे पी गए दूध उसी तरह। मेरे आका ने फरमाया अबू हुरैरा पी। मैंने पिया, आपने फरमाया और पी। मैं रज गया, पेट मेरा भर गया। सबसे आखिर में मुर्शिद ने पिया। ये मुर्शिद लफ्ज मैं जानबूझ के बोले। सबसे आखिर में मुर्शिद ने पिया। मुरीदा पहले, मुर्शिद ऐसे होते हैं, मुर्शिद ऐसे होते हैं। ये बयान करते हैं हमारे उलमा, हमारे खतीब बयान करते हैं, फिर कहते हैं देखो प्याला सैकड़ों बंदे पी गए, ये नबी पाक दे इख्तियार सी ना, रिज़्क़ नू वधाना, दूध को बढ़ाना इख्तियार था ना। देवबंदी वहाबी कहते हैं वो मुख्तारे कुल नहीं है। मुख्तारे कुल ना होंदे एक प्याला दूध दा 100 बंदे पी जाते। आगे से पढ़ी पढ़ाई कौम है, उन बेचारों के पास इल्म है नहीं, वो कहते हाँ जी गल तो नहीं, प्याला एक सी 100 तो ज्यादा बंदे पी गए, तो आपको इख्तियार हासिल है। तवज्जो है आपकी, तवज्जो है, समझोगे। मैंने कहा तस्वीर का ये रुख तो तूने दिखाया, अब जरा दूसरा रुख मैं दिखाना चाहता हूं। तस्वीर का दूसरा रुख मैं दिखाना चाहता हूं। सीरत व तारीख की किताबों में आया कि मेरे आका के घर के चूल्हों में एक एक महीना आग नहीं जलती थी। पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो? बोलो, नहीं पढ़ते हो? उलमा से नहीं सुनते हो? नबी पाक की बात, बीवियों के घरों में एक एक महीना चूल्हे में आग नहीं जलती थी। मुझ में हिम्मत नहीं, मैं इस तसव्वुर को भी कुफ्र समझता हूं। मेरी मजाल, मुझ में हिम्मत नहीं। तुम में हिम्मत है तो बोलो, जुर्रत करो जरा। रोजी का बढ़ाना, रोजी का बढ़ाना नबी पाक के इख्तियार में था। जान बुझ के बीवियां नू भूखा रखे। बोलो, नहीं तो सन भी समझाओ। एक प्याला सैकड़ों बंदे पी जाते हैं और अपने घर के चूल्हों में आग नहीं जलती। तो फिर हमारी बात मानो, जो बंदियालवी तजिया कर रहा है उसे तस्लीम करो। अंबिया के मोजज़े बरहक, अंबिया के मोजज़े बरहक, लेकिन मोजज़े में
ہاتھ پیغمبر کا ہوتا ہے، مرضی اور اختیار عرش والے کا ہوتا ہے۔ یہ سمجھانا چاہتا ہوں، معجزے میں اختیار پیغمبر کا نہیں ہوتا۔ یہی دھوکہ دے دیتے ہو تم، معجزے بیان کرتے ہو پھر اختیار ثابت کر دیتے ہو۔ نا، اختیار کس کا ہوتا ہے؟ اللہ۔ مرضی کس کی ہوتی ہے؟ اللہ۔ اس کی میں دلیل دوں، مشکل دلیل دوں؟ نہیں، چٹکی میں انشاءاللہ سب سمجھ جائیں گے۔ انشاءاللہ میری دلیل اتنی مضبوط ہے نا، سب سمجھ جائیں گے۔ لیکن آپ توجہ میری طرف رکھیں، اگر معجزہ نبی کے اختیار میں ہوتا، اگر معجزہ نبی کی مرضی سے صادر ہوتا تو حضرت موسیٰ لاٹھی کو سانپ بنتے ہوئے دیکھ کر کبھی نہ بھاگتے۔ وہ سمجھے ہو کہ کوئی نہیں سمجھے؟ آپ جو بنائی سی ان کی مرضی سے بنی تھی، ان کے اختیار سے بنی تھی، پھر بھاگنا کیوں؟ پھر ڈرنا کیوں؟ قرآن کہتا ہے حضرت موسیٰ بھاگ کھڑے ہوئے، اسامی سپ نو آکھیا بے پیچھے لگ جا، ولم یعقب، میرا نبی پیچھے مڑ کے نہیں سی ویکھتا، پیچھے مڑ کے ہم نے کہا اقبل، سامنے آئیے، لا تخف، مانا تو کرو یار، آپ جو بنایا سی تو ڈرنا کیوں؟ اپنی مرضی سے جو بنا تھا تو ڈرنا کیوں؟ لا تخف۔ اگلی بات، اگر آپ عربی گرامر تھوڑی سی بھی جانتے ہیں، تھوڑی سی بھی، اگلی بات جو میں کہنے لگا ہوں، اللہ نے کہا اس کو پکڑیے، سنعیدھا، سنعیدھا، سنعیدھا سیرتھا الاولی، پکڑنا تیرا کام ہے اور پہلی حالت پہ لوٹانا ہمارا کام ہے۔ یہ سورۃ طٰہٰ میں پڑھیے گا، پہلی حالت میں لوٹانا ہمارا کام۔ معجزوں سے عقیدے خراب ہوتے ہیں۔ اگر معجزوں کی حقیقت سمجھ لی جائے، کرامت کی حقیقت سمجھ لی جائے، بالکل مسئلہ حل ہو جائے۔ یہ تو بیان کرتے ہو، حضرت عمر مدینے میں کھڑے تھے، حضرت ساریہ یمن گئے ہوئے تھے، یہاں سے آواز لگا یا ساریۃ الجبل، یا ساریۃ الجبل، ساریہ پہاڑ کی اوٹ میں آؤ۔ کتھے یمن تے کتھے مدینہ؟ ساریہ کہتے ہیں حضرت عمر کی آواز میرے کان میں آئی، دشمن مجھ پہ حملہ آور ہونا چاہتا تھا، میں پہاڑ کی اوٹ میں آیا، بچ گیا۔ یہ حضرت عمر کی کرامت ہے۔ کیا ہے؟ اللہ نے سارے پردے ہٹا کے ساریہ دکھا دی۔ اس کو بیان کر کے ثابت کیا کریں گے؟ اللہ کے نیک بندوں سے کوئی بات پوشیدہ نہیں ہوتی، کوئی بات مخفی نہیں ہوتی، وہ عالم الغیب ہوتے ہیں، وہ ہر جگہ دیکھتے ہیں۔ یہ ثابت کرتے ہو تو پھر بندیالوی تصویر کا دوسرا رخ دکھانا چاہتا ہے۔ صبح کی نماز ہے، حضرت عمر صفیں درست کر رہے ہیں، آگے آ جاؤ، پیچھے چلے جاؤ، صفیں درست کر رہے ہیں۔ قاتل صفوں میں کھڑا ہے، اس نے نیزہ نیفے کے نیچے دبایا ہوا ہے، یہ قریب سے گزرے، اس نے وار کیا ہے۔ اللہ بتانے پہ آئے، کرامت ہو تو یمن دکھا دے، اور اللہ نہ بتانے پہ آئے تو سامنے کھڑے ہوئے قاتل کا بھی پتہ۔ تصویر کے دونوں رخ دکھائی۔ معجزے انبیاء کے برحق ہیں اور کرامتیں ولیوں کی برحق ہیں، لیکن اس میں ہاتھ ان کا ہوتا ہے، مرضی اور اختیار کس کا ہوتا ہے؟